बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या वाकई अमेरिका ईरान को 300 अरब डॉलर यानी 300 बिलियन डॉलर्स देने पर तैयार हो गया? 24 अरब डॉलर यानी 24 बिलियन डॉलर्स के ईरान के मुंजमद असास से भी आज़ाद किए जा रहे हैं। पाकिस्तान ने एक ऐसी खामोश सिफारतकारी की जिसने मशरक़ वस्ता को तबाह कुन जंग से बचा लिया। अगर ये सब दुरुस्त है व्यूअर्स, तो ये सिर्फ एक मुआहिदा नहीं बल्कि 21वीं सदी का सबसे हैरान कुन सफारती मुआहिदा होगा। और आज हम आपको बताएंगे कि अमेरिका और ईरान के दरमियान होने वाले तारीख़ी मुआहिदे की अंदरूनी कहानी क्या है, इसके अहम निकात, अरबों डॉलर के पैकेजेस और पाकिस्तान की उन गैर मामूली कोशिशों के बारे में जिन्होंने दुनिया को हैरान करके रख दिया। अगर देखा जाए तो अमेरिका और ईरान यहाँ तक कैसे पहुँचे, तो व्यूअर्स, महीनों की जंग, तेल की कीमतों में इजाफा, आलमी मईशत को ख़तरात और मशरक़ वस्ता में फैलती हुई आग ने बिलाखिर ईरान और अमेरिका दोनों ममालिक को मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने पर मजबूर कर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस इब्तदाई मुआहिदे की तस्दीक की है, जबकि बाज़ाब्ता सिग्नेचर्स स्विट्ज़रलैंड में मुतवक्को हैं जो इस महीने की 19 तारीख को होंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुहेल समीर। अगर आप सिर्फ खबर नहीं बल्कि उसके पीछे छुपी हकीकत, आलमी सियासत, जियोपॉलिटिक्स, हालात हाज़रा और दुनिया में उभरते हुए वाक़यात को समझना चाहते तो एक चैनल जो जरूर देखिए, फोकस विद तसद्दुक़ के लायक, जहां आपको मिलेगा हक़ाइक़ पर मबनी तज्ज़िया, मुस्बत सोच, वो बसीरत जो आपको बदलती हुई दुनिया के साथ साथ आगे बढ़ने में मदद देगी। तो अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और बन जाइए इस बढ़ते हुए खानदान का हिस्सा, क्योंकि आने वाला कल वही समझता जो आज दुनिया को सही ज़ाविये से देखता। अब इस हवाले से पाकिस्तान के एक तारीखी किरदार पे थोड़ी सी नज़र डालते हैं कि इस पूरी कहानी में शायद सबसे अहम किरदार पाकिस्तान का रहा। पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान के दरमियान राब्तों की सहूलत फराहम की, खित्ते के दीगर ममालिक के साथ मुशावरत की, कशीदगी को कम करने के लिए पसे पर्दा सिफारतकारी जारी रखी और मुश्किल तरीन हालात के बावजूद जारी रखी। और यही वजह है कि आलमी मीडिया रॉयटर्स के मुताबिक पाकिस्तान की सालिसी की बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर रहा है। अब जानते हैं कि मुआहिदे के असल निकात क्या हैं। सबसे पहले, दोनों ममालिक ने 60 दिन के लिए जंगी कार्रवाइयाँ रोकने पर इत्तफाक किया ताकि मुस्तकिल मुआहिदे पे मुज़ाकरात हो सकें, यानी उसके जो डिटेल्स हैं उस पे तफसीली टेक्निकल मुज़ाकरात उन 60 दिनों के अंदर मुकम्मल किए जा सकें। आबनाए हुर्मस को दोबारा खोला जाए, जहाँ से दुनिया का 20% तेल गुजरता है और जिसकी बंदिश ने इस पूरी दुनिया की मईशत को हिला के रख दिया। मुआहिदे के तहत अहम बहरी रास्ते को दोबारा खोलने पर इत्तफाक हुआ है, जिससे आलमी मईशत को बड़ा रिलीफ मिलेगा। अब बात करते हैं ईरान के असासों के हवाले से। तो ईरान के जो 24 बिलियन डॉलर्स के 24 अरब डॉलर्स के असासे हैं, रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका और इसके इत्तहादियों ने इन असासों को, मुंजमद असासों को मरहलावार उनकी बहाली पे इत्तफाक किया है। रॉयटर्स के मुताबिक और ज़राए ने इसकी तस्दीक की है कि इनमें निस्फ रकम मुज़ाकरात शुरू होने से पहले फराहम की जा सकती है। ये अभी एक क्वेश्चन है, लेकिन ये कंफर्म नहीं है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुहेल समीर। अगर आप सिर्फ खबर नहीं बल्कि उसके पीछे छुपी हकीकत, आलमी सियासत, जियोपॉलिटिक्स, हालात हाज़रा और दुनिया में उभरते हुए वाक़यात को समझना चाहते तो एक चैनल जो जरूर देखिए, फोकस विद तसद्दुक़ के लायक, जहां आपको मिलेगा हक़ाइक़ पर मबनी तज्ज़िया, मुस्बत सोच, वो बसीरत जो आपको बदलती हुई दुनिया के साथ साथ आगे बढ़ने में मदद देगी। तो अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और बन जाइए इस बढ़ते हुए खानदान का हिस्सा, क्योंकि आने वाला कल वही समझता जो आज दुनिया को सही ज़ाविये से देखता। सबसे बड़ा सरप्राइज वो है 300 अरब डॉलर यानी 300 बिलियन डॉलर्स का, कि ईरानी मीडिया से मुंसलिक ज़राए और बाज़ बैनुल-अक़वामी रिपोर्ट्स के मुताबिक मुजव्वज़ा मुआहिदे में ईरान को 300 अरब डॉलर की रिकन्स्ट्रक्शन और डेवलपमेंट पैकेज की तजवीज़ भी उसमें शामिल है।
لیکن یہاں ایک اہم حقیقت سمجھنا بھی ضروری ہے ویورز کہ اس 300 ارب ڈالر کے پیکیج کی آزادانہ طور پہ امریکہ یا مغربی حکومتوں کی طرف سے باضابطہ تصدیق نہیں ہوئی، اس لیے اسے حتمی اور مکمل طور پر تصدیق شدہ رقم کے طور پہ پیش کرنا اس وقت مناسب یا درست نہیں ہوگا۔ لیکن ایرانی ذرائع اور بعض بین الاقوامی رپورٹس نے اس کا ذکر ضرور کیا۔ ایران نے اس کے بدلے میں کیا قبول کیا، اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق ایران نے مزید یورینیم افزودگی روکنے پر آمادگی ظاہر کی، نئے جوہری پروگرام کی توسیع نہ کرنے کا وعدہ کیا، جوہری ہتھیار نہ حاصل کرنے کی یقین دہانی کرائی اور حتمی معاہدے کے لیے مزید مذاکرات پہ آمادگی ظاہر کی۔ اب دنیا بھر میں اس سے خوشی کی ایک واقعی لہر دوڑ گئی کہ معاہدے کے اعلان کے بعد تیل کی قیمتوں میں کمی دیکھی جا رہی ہے، ایشیائی اسٹاک مارکیٹس میں بہت بہتری نظر آ رہی ہے، عالمی سطح پر جنگ کے خطرات کم کرنے کی امید پیدا ہو رہی ہے، اور گارڈینز نے اس پہ ایک بڑا وسیع ایک تبصرہ بھی کیا ہے اس حوالے سے۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں سہیل سمیر۔ اگر آپ صرف خبر نہیں بلکہ اس کے پیچھے چھپی حقیقت، عالمی سیاست، جیو پالیٹکس، حالات حاضرہ اور دنیا میں ابھرتے ہوئے واقعات کو سمجھنا چاہتے تو یہ چینل جو ضرور دیکھیے، فوکس وتھ تصدق کے لائن، جہاں آپ کو ملے گا حقائق پر مبنی تجزیہ، مثبت سوچ، وہ بصیرت جو آپ کو بدلتی ہوئی دنیا کے ساتھ ساتھ آگے بڑھنے میں مدد دے گی۔ تو ابھی سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن دبائیے اور بن جائیے اس بڑھتے ہوئے خاندان کا حصہ، کیونکہ آنے والا کل وہی سمجھتا جو آج دنیا کو صحیح زاویے سے دیکھتا۔ اب یہ دیکھا جائے کہ پاکستان کی یہ سب سے بڑی سفارتی کامیابی ہے، تو ویورز اگر یہ معاہدہ ہو جاتا ہے اور اسی طرح سے کامیاب معاہدہ ہو جاتا ہے تو پاکستان عالمی سطح پر ایک عالمی ثالث یعنی گلوبل پیس میکر کے طور پہ ابھر سکتا ہے۔ عالمی سطح پر پاکستان کی ساکھ مزید مضبوط ہو سکتی ہے اور مشرق وسطیٰ میں پاکستان کی معیشت کے حوالے سے استحکام آ سکتا ہے۔ تیل کی قیمتوں میں کمی پاکستانی عوام کے لیے بھی بڑی خوشخبری بن سکتی ہے اور اس سے اوورآل ایک اکنامک امپیکٹ آ سکتا ہے جو بہت امپورٹنٹ ہے۔ دنیا نے ہمیشہ پاکستان کو دہشت گردی، قرضوں اور سیاسی بحران کے تناظر میں دیکھا ہے، لیکن اگر یہ امن معاہدہ کامیاب ہوتا ہے تو شاید تاریخ میں پہلی بار پاکستان کو ایک ایسے ملک کے طور پہ دیکھا جائے گا جس نے جنگ نہیں بلکہ امن کا راستہ اختیار کیا، اور مشکل ترین حالات میں بہت سارے اسپوائلرز کی موجودگی کے باوجود، بہت سارے ایسے عوامل، ایسے ممالک کی انٹرفیئرنس کے باوجود جو امن نہیں چاہتے، اس امن معاہدے پہ مسلسل اپنی جد و جہد جاری رکھی اور الٹیمیٹلی اس کو کبھی بھی گیو اپ نہیں کیا، اپنی کوششوں کو ہمیشہ جاری رکھا اور ایک مشکل ترین مرحلے کو ایک اہم مقام تک لانے میں کامیاب ہوا، الحمدللہ۔ اور شاید یہی پاکستان کی سب سے بڑی سفارتکاری ہے۔ اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کو کامنٹس میں ضرور لکھیے گا، اور اگر آپ کو یہ ولاگ پسند آئے اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر اس یوٹیوب چینل کو ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو ابھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کے پاس ہمارے ولاگز، تجزیے اور تبصرے ٹائملی پہنچتے رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔